آپ نے دو چھوٹے چھوٹے کاغذ لینے ہیں. ایک کاغذ پر کالے پین سے 5148 لکھنا ہے اور دوسرے پر اورنج پین سے یا ریڈ پین سے لکھ لینا ہے 5148. دونوں پر ایک جیسا ہی لکھنا ہے. جب رات کو آپ یہ عمل کریں گے تو سونا آپ نے دائیں کروٹ ہے. آپ کے دن بدل جائیں گے، حالات بہتر ہوتے جائیں گے، کروڑوں اربوں روپے کے مالک بن جائیں گے. اجازت اس کے لیے جو ہے سبسکرائب کرنے کی ہے. بار بار سبسکرائب نہیں کرتے پھر ان سبسکرائب ہو جاتا ہے. آپ دیکھ لیا کریں کہ بار بار یہ نہیں کہ بار بار سبسکرائب کرتے رہیں. ایک بار جس نے سبسکرائب کر لیا اسے اجازت ہے یہ عمل کرنے کی. زکوٰۃ آپ نے دینی ہوگی اس کی. جب آپ عمل شروع کرتے ہیں تو زکوٰۃ آپ نے دینی ہوتی ہے. تو اس کے بغیر یہ عمل کرامت ثابت نہیں ہوتا. تو اس کی زکوٰۃ آپ نے 141 روپے کسی بھی غریب کو، مسکین کو دے دینے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے اور کچھ بھی نہیں کرنا. دن اس کے لیے کوئی مخصوص نہیں ہے. دن جو ہے کوئی بھی دن ہو سکتا ہے، کسی بھی دن آپ لکھ سکتے ہیں. کوئی مخصوص دن نہیں، کوئی بھی دن ہو سکتا ہے، اس میں آپ یہ عمل کر سکتے ہیں. ٹائم جو ہے، وقت جو ہے اس کا وقت اس کا رات کو کرنا ہے. یہ عمل رات کو عشاء کی نماز کے بعد، عشاء کی نماز کے بعد. عشاء کی نماز کے بعد یہ عمل کریں گے آپ. جب آپ بستر پر جانے لگیں تو یہ عمل کریں گے. بہت ہی آسان عمل ہے. اس سے آپ کے پاس بہت دولت آئے گی. جتنے بھی پیسے آپ کے پاس آئیں گے وہ بڑھتے ہی جائیں گے انشاءاللہ. اس سے آپ کو کسی قسم کا نقصان نہیں ہونا بلکہ فائدہ ہی ہونا ہے. اس لیے یہ مکمل یقین اور اعتماد کے ساتھ جو بھی عمل کیا کریں وہ مکمل اعتماد اور یقین کے ساتھ کیا کریں. کیونکہ جب یقین نہ ہوگا تو پھر عمل کام بھی نہیں کرتا. ہر کام میں برکت ہو جائے گی، رزق میں برکت ہوگی، فراوانی ہوگی. بس آپ روزانہ صبح صدقہ کرتے رہیں. آپ نے صرف یہ 2 الفاظ لکھ کر اپنے جیب میں رکھنے ہیں. یہ 2 الفاظ جو تعویذ بنائیں گے، یہ ایک بلکہ آپ اپنے جیب میں یا پرس میں رکھ لیں گے اور دوسرے کو زمین میں دفنانا ہوگا. رات کو عشاء کی نماز پڑھ لینے کے بعد کسی سے بات نہیں کرنی. بستر پر جانے کے بعد یہ 2 کاغذ فولڈ کر کے اپنی زبان کے نیچے رکھ لینے ہیں اور یہ الفاظ 141 بار پڑھنے ہیں. یہ الفاظ میں لکھ دیتا ہوں ادھر ہی جو پڑھنے ہیں. وَرَبُّكَ فَكَبِّرْ
फकब्बिर व रब्बुका फकब्बिर। ये 141 बार पढ़ना है। जितनी ज़कात यानी आपने दी उतने ये आपने पढ़ना है। ठीक हो गया? व रब्बुका फकब्बिर। इतनी बार पढ़ के एक बार आपको पढ़कर फिर सुना देता हूँ। व रब्बुका फकब्बिर। जब पढ़ लें तो ये छोटे कागज़ आपने ज़बान के नीचे से निकाल कर अपने पर्स में रख लेने। पहले ज़बान के नीचे ये रखने हैं और 141 मरतबा व रब्बुका फकब्बिर पढ़ना है। फिर उसके बाद ये तावीज़ अपनी ज़बान से निकाल लें, नीचे से निकाल कर अपने पर्स में रख लें एक। ठीक है? और आपका पर्स इससे खाली नहीं होगा, बल्कि इसे आपकी जेब में हमेशा पैसे रहेंगे और रोज़ाना बढ़ते ही जाएंगे, कम नहीं होंगे इंशाअल्लाह। दूसरे तवीज़ को मिट्टी के अंदर दफन कर दें। बस ये अमल करके सो जाना है। अगली सुबह आपका अगला दिन कामयाबी का दिन होगा। आपका अगला दिन कामयाबी का दिन होगा। इसमें से एक आपने पर्स में रख लेना है और दूसरे को मिट्टी में दफना देना है। अगले दिन से आपके पास दौलत गैब से आने शुरू हो जाएगी। कुछ ना कुछ वसाइल बनते जाएंगे। कोई बंदा आ जाएगा, कोई कैसे आ जाएगा, कोई कारोबारी मामला ठीक होते जाएंगे, नौकरी में तरक्की होती जाएगी। यानी कोई ना कोई गैबी सबब बनते जाएंगे। आपके पास दौलत आती जाएगी और आपके पास इतनी दौलत आएगी, अरबों की हिसाब से दौलत आएगी। आप हर किस्म की चीज़ें लेंगे। लोग देखते हैरान रह जाएंगे देख देख के कि आपकी मिसालें देना शुरू हो जाएंगे कि आपके पास इतने दौलत आ गई है, आपने बहुत तरक्की किया है। बस आपसे एक गुजारिश है कि गरीबों में तकसीम करते रहें दौलत को, क्योंकि इस तरह माल में 70 गुना इजाफा होता है। ये अल्लाह ताला का वादा है, ये मेरा वादा तो नहीं, या और किसी का वादा नहीं, आम बंदे का। इस पे गौर ज़रूर करें कि बांटने से 70 गुना इजाफा होता है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें, ताकि दूसरे लोगों का फ़ायदा हो और वो आपको दुआओं में याद रखें कि हमें इस बंदे ने ये बताया था और इससे हमारे तरक्की हुई है, हमारे पास दौलत आई है, और वो हमेशा आपको दुआओं में याद रखेंगे। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आप मेहरबानी करके ये शेयर भी किया करें। तो इन्हीं अल्फाज के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। तब अब नेक्स्ट वीडियो में आपसे मुलाकात होती है। तब तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।